बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज इंतहाई अहम और सबसे बड़ी खबर जो है वो पाकिस्तान की तारीख में वो चीज़ें जो अब तक हमारे नाज़रीन नहीं देख सके थे या सुन नहीं सके थे, आज वो उनको देखने को और सुनने को मिलेगी। और वो खबर ये है कि किस तरीके से पाकिस्तानी इदारे, ख़ास तौर पे बात करेंगे ISI की, जो हमारी प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी है, किस तरीके से भारत के जो पाकिस्तान के खिलाफ मंसूबे हैं उनको बेनकाब किया है। और ये मंसूबे जब बेनकाब हो जाएं तो आप इस बात पर यकीन रखें कि वो मंसूबे भी रुक जाते हैं। बहरहाल रुकें या न रुकें, हमारे जो इदारे हैं, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, वो मुकम्मल तौर पे नज़र रखी हुई हैं, ख़ास तौर पे भारत पर, अफ़गानिस्तान पर। मुकम्मल चारों तरफ से नज़र है कि किस तरीके से पाकिस्तान के जो दुश्मन है वो पाकिस्तान के खिलाफ क्या क्या काम कर रहे हैं। आज उसी के हवाले से बताऊंगा कि हुकूमत पाकिस्तान ने एक डोजियर जो है वो तैयार किया है कि भारत की रियासती दहशतगर्दी किस तरीके से पाकिस्तान में मदाखलत करती है, पाकिस्तान में वो दहशतगर्दी कराते हैं और बाकायदा रियासत की सरबराही में, क्योंकि उसमें अहम जो इंकशाफ होगा कि वो सिर्फ छोटे मोटे एहलकार नहीं बल्कि वजीर आज़म लेवल के लोग उसमें मुलव्वस हैं। और जिससे ये वाज़ेह तौर पर साबित हो गया है कि भारत की रियासती सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ की जाती हैं, पाकिस्तान के खिलाफ जो मुनज़्ज़म साजिश है वो की जाती हैं। आगे चल के मैं आपको बताऊंगा, कुछ ऑडियो हैं वो भी आपको दिखाऊंगा, वीडियो भी दिखाऊंगा, और कुछ चार्ट हैं वो बताऊंगा कि किस तरीके से भारत जो है वो साजिश कर रहा है और पाकिस्तानी एजेंसियों ने मेहनत करके वो जो चीज़ें हैं वो डिग आउट की हैं और भारत को बेनकाब किया है। वो डोजियर जो है वो तैयार हो चुका है। अब वो न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा को जाएगा बल्कि पूरी दुनिया को, बानुल-अक़वामी बरादरी को वो डोजियर भिजवाए जाएंगे। उन्हें बताया जाएगा, तमाम जो यहाँ पे मुख्तलिफ ममालिक के सफ़ीर हैं उनको बुलाया जाएगा, उनको वो डोजियर दिखाए जाएंगे, उनको पेश किया जाएगा कि किस तरीके से भारत पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की साजिश कर रहा है। तो नाज़रीन चलते हैं, मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा वो चार्ट जिसमें आपको पता चल सकेगा कि ख़ास तौर पे जो CPEC के खिलाफ भारत ने साजिश रचाई है और वो सेल किसकी ज़ेर निगरानी काम कर रहा है, कब से उसका क्याम है और फंडिंग जो है वो कितनी की जा रही है, उस हवाले से आपको बताते हैं। तो मैं आपको बता रहा था कि किस तरीके से CPEC के खिलाफ भारत ने हिकमत अमली बनाई है। तो वो चार्ट जो है वो आपको मैं दिखाता हूँ कि आप इस चार्ट में देख रहे होंगे कि इसके ऊपर जो है कि DIA यानी भारतीय डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी और RA ने मिलकर एक स्पेशल सेल जो है ये बनाया है। और ये जो सेल है बनाया गया था 2015 में। अब इस सेल का मकसद जो था वो CPEC को हदफ बनाना है कि जो CPEC है इसको किसी तरीके से सबूताज किया जाए ताकि पाकिस्तान माशी तौर पर मुस्तहकम ना हो। अगर हम इस चार्ट की जानिब बढ़ते हैं तो इस चार्ट में सबसे पहले आप ऊपर देखते हैं कि वज़ीर आज़म की ज़ेर निगरानी यानी ये बनाया गया है। वज़ीर आज़म का आप देख सकते हैं इसमें सबसे ऊपर। और फिर इसके बाद इस सेल में और कौन शामिल है जी, इसमें RA के जो चीफ हैं वो इस सेल में शामिल हैं, स्पेशल सेक्रेटरी 1, फिर उसके बाद जॉइंट सेक्रेटरी 1, जॉइंट सेक्रेटरी 2, जॉइंट सेक्रेटरी 3 ये शामिल हैं। अब हम बात करते हैं कि ये तो आपको कंपोजिशन बता दी है कि जो सेल बनाया गया है कि किस तरीके से ये काम करेगा। और ये सेल जो है किसी और को जवाब दे नहीं होगा बल्कि डायरेक्ट वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को ये जवाब दे होगा। और इससे वाज़ेह हो गया कि वज़ीर आज़म खुद जो है इस सारे को, इस सेल को मैनेज कर रहे हैं और ताकि उनकी निगरानी में ही ये काम होता रहे। तो यहाँ से एक बात तो वाज़ेह तौर पर सामने आ गई है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी भारत के PM जो हैं वो बराह रास्त पाकिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस पाए गए हैं। अब मैं आपको बताऊं कि इसके लिए ये सेल जब 2015 में बनाया गया तो एक बजट जो है वो मुख्तस किया गया $500 मिलियन
اگر ہم اس کو پاکستانی روپوں میں تبدیل کریں تو یہ تقریباً 80 ارب روپے کی رقم بنتی ہے جو مختص کی گئی ہے، جس کا مقصد سی پیک کو ٹارگٹ کرنا ہے۔ اس میں دہشت گردی کے ایلیمنٹ شامل ہیں۔ جی ناظرین، تو آپ نے یہ بھی دیکھ لیا کہ کس طریقے سے وہ رابطے کرتے ہیں اور پھر پاکستان میں دہشت گردی کی کارروائیوں کے حوالے سے ہدایت دیتے ہیں اور کتنے پیسوں کی آفر کرتے ہیں۔ یہ واضح طور پہ وہ بتاتے ہیں کہ جی جتنے زیادہ سے زیادہ ان کے پاکستانی جو ہیں وہ شہید کیے جائیں گے، اسی حساب سے ان کو پیسے ملیں گے۔ اچھا، پھر آگے میں آپ کو ایک اور جو ویڈیو ہے وہ دکھاتا ہوں کہ جب آئی ای ڈی لگانی ہو تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا۔ وہ ڈیوائس بھی اس میں آپ ایک چارٹ ہے اور اس کے ساتھ ویڈیو بھی ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ انسٹرکشن دے رہے ہیں، وہ بتا رہے ہیں کہ جناب اس طریقے سے آپ نے آئی ای ڈی کرنے، یعنی ٹریننگ کے جو طریقہ کار ہیں وہ اس طریقے سے بھی ہیں۔ اگرچہ کیمپ جو ہے وہ تو بھارت کے اندر بھی موجود ہے، افغانستان میں بھی موجود ہے، مگر ایک یہ بھی طریقہ ہے کہ کس طریقے سے آپ نے آئی ای ڈی جو بلاسٹ ہیں وہ کرنے ہیں، وہ بھی ذرا سنیں۔ جی جی بھیا ٹھیک ہے، اور اس کے نزدیک جب آئے گا سامنے ہوگا تو اس میں ایک لکھا ہوا آ جائے گا جس طریقے کی جو ہے پارٹی ادھر نیچے لکھا ہوا فائر۔ جی جی ٹھیک ہے، ہاں لکھو ایک فائر دبا دیا، ایک فائر دبا دیا، بس ایک ہو گیا فائر، ایک نیچے دو لکھا ہوا ہوگا فائر۔ جی جی فائر ہو گیا، سمجھ اتنا گیا ہی کام ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ سمجھ گیا میں آپ سے۔ میں آپ کو ویڈیو بنا کے بھیجوں گا، اس کی وجہ کرنی چینل کا آئے تو۔ جی ناظرین، تو آپ نے آڈیو اور ویڈیو کا جائزہ بھی لیا ہوگا، تو اب آپ کا کنسپٹ جو ہے یہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ کس طریقے سے بھارت جو ہے وہ پاکستان میں ریاستی دہشت گردی کروا رہا ہے، کس طریقے سے وہ ملوث ہے۔ ویڈیو میں بھی آپ نے دیکھا، آڈیو میں بھی دیکھا، تمام وہ ایویڈنس ہیں، وہ ثبوت موجود ہیں جو نہ صرف اب پاکستان کی سطح پہ تو سامنے آ جائے گا بلکہ پوری دنیا کو یہ ثبوت دیے جائیں گے، اور پاکستان کی جانب سے یہ ایک واضح پیغام بھی دیا جا رہا ہے کہ اب دنیا کو خاموش نہیں رہنا ہوگا۔ ہم اسی طرح بھارت کے ہر منصوبے کو بے نقاب کرتے رہیں گے، وہ بھی ثبوت کے ساتھ۔ صرف ہم نے لفاظ بازی نہیں کرنی، ہم نے باتیں نہیں کرنی، عملی طور پہ آپ کو یہ دکھاتے رہیں گے کہ کس طریقے سے یہ بھارت کر رہا ہے اور پوری دنیا کا آگاہ کریں گے۔ اور یہ بھی واضح طور پہ ہے کہ بھارت کو سخت، انتہائی سخت اقدامات کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے کہ ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، اور جب پھر حد ختم ہوتی ہے تو وہاں سے پھر جنگ شروع ہوتی ہے۔ تو پاکستان نے ہمیشہ امن کا پیغام دیا ہے، پاکستان خطے میں امن چاہتا ہے، پاکستان چاہتا ہے یہاں پر تجارت ہو، ملک خوشحال ہو، غربت ختم ہو، مگر بھارت کو پاکستان کی جو بڑھتی ہوئی معیشت ہے وہ پسند نہیں آ رہی۔ بھارت نہیں چاہتا کہ کسی بھی طریقے سے پاکستان مستحکم ہو جائے، وہ اپنی اس خطے میں اجارہ داری چاہتا ہے جو کسی بھی صورت پاکستان کو قبول نہیں ہے۔ تو ناظرین، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، اور اسی سلسلے سے جڑی کچھ اور کڑیاں ہیں کہ کس طریقے سے کالعدم تنظیموں کے ساتھ بھارتی ایجنٹ، ان کے نام بھی آپ کو بتاؤں گا کہ وہ رابطے میں رہتے ہیں، کن کن تنظیموں کو وہ کہاں کہاں پہ فنڈنگ کرتے رہے ہیں، کتنی فنڈنگ کرتے رہے ہیں، اور ٹریننگ کم کہاں ہیں، وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔